बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाम की सोच के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान नीलम अरशद। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का एक अहम इजलास हुआ। वफाकी वज़ीर असद उमर साहब ने इस इजलास की सदारत की। इस इजलास में अहम फैसले किए गए। कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र जहाँ पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ जगहों पर एक स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया था, उसमें गुज़श्ता रोज़ नरमी कर दी गई। शहरियों के लिए एक अच्छी खबर है, यकीनी तौर पर ख़ास तौर पर कारोबारी अफराद के लिए, तलबा के लिए कि स्कूल जो है एक बार फिर से खुलने का अमल जो है वो भी शुरू होने को है मुख्तलिफ जगहों पर। जबकि जो कारोबारी अफराद हैं उनके लिए बड़ी अच्छी खबर है कि एक तरह से कारोबार जो है उसको मरहलावार खोला जा रहा है। जहाँ पर पहले बंदिशें थी, सख्तियाँ थी, उसको ज़रा कम किया गया है, लॉकडाउन में नरमी का ऐलान किया गया है। तो आज पहला दिन है कि लॉकडाउन में नरमी की गई है, तो उस हवाले से जानते हैं आज यहाँ की आवाम जो है वो क्या कहते हैं। इस वक्त मैं वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की अपारा मार्केट में मौजूद हूँ, तो यहाँ के लोगों से बात करेंगे और पूछेंगे कि इस लॉकडाउन में जो सख्ती है उसके बाद से अब कारोबार को किस तरह से देख रहे हैं और SOPs का किस हद तक ख्याल रखा जा रहा है। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि NCOC के फैसले के बाद आवाम कितनी खुश है और SOPs पर किस हद तक अमल दरामद हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? लॉकडाउन में नरमी हो गई है तो अच्छी खबर है, आप लोग खुश हैं, कारोबार जो है एक बार फिर से बहाल होना शुरू हो गया? जी शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह खुश है। आप बताइएगा, माशाल्लाह आप सब देख रहे हैं मार्केट्स में मास्क वगैरह भी लगे हैं, तो एक अच्छी चीज़ है, तो इसको किस तरह से आगे लेकर चलें? जी बहुत अच्छा है, खुलना चाहिए, बहुत अच्छा हमारे लिए। आप कैसे देखते हैं हुकूमती इक़दाम को? हुकूमत है कहाँ, हुकूमत है कहाँ? अगर हुकूमत होती ना तो वो काम करती जो आवाम के फ़ायदे का होता। हुकूमत चाहती है कि अगर लॉकडाउन करे तो पहले उनको स्टैंड लेना चाहिए, वो गोमगो की पोजीशन में है। खुद हुकूमत वाले नहीं चाह रहे। एक चीज़ कौन चाह रहा है? अगर हुकूमत नहीं चाह रही तो कोई भी नहीं चाह रहा है। दिखाते हैं आपको भी किस तरह से ये अपारा मार्केट है, यहाँ पर काम चल रहा है। लोग जो हैं एक दफ़ा फिर से जिस तरह पुराने मरहले में सब चीज़ें खुल गई थी, मरहलावार कारोबारी सरगर्मियाँ जो थी वो बहाल हो गई थी, तो इसी तरह से एक बार फिर से बाज़ारों की जो रौनकें हैं वो भी बहाल हो गई हैं। कारोबारी सरगर्मियाँ जो हैं वो मामूल पर आ चुकी हैं। शहरी जो हैं वो चहलकदमी कर रहे हैं मुख्तलिफ बाज़ारों में और जो SOPs का ख्याल है वो भी रखा जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कारोबारी सरगर्मियाँ बहाल हो गई हैं तो इसके हवाले से क्या कहेंगे? मैं क्या कहूँगा, बताएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये तो अच्छी बात है ना, अगर बहाल हो गया एक तरह से लॉकडाउन था, काफ़ी सख्तियाँ थी, बंदिशें थी, कारोबारी मराकज़ बंद थे, कुछ औकातकार जो थे वो मुतय्यन किए गए थे, लेकिन अब थोड़ी सी नरमी कर दी गई है। तो शहरी जो है वो किस तरह से खुश हैं इस फैसले को लेकर? नेचुरली सारे खुश होंगे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना की वजह से थोड़ा बहुत जो वैक्सीनेशन लग रही है वो 50% लग जाएगी तो और बेहतरी आ जाएगी। जितने बूढ़ों और उनको लगेगी। आपने वैक्सीन लगवा ली? मैंने लगवा ली है, जो है दोनों डोज लगवा लिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद भी एहतियात कर रहा हूँ, तो अल्लाह ताला आसानी फरमाएगा। थैंक यू जी। अच्छे शहरी, कुछ ज़िम्मेदार शहरी भी हैं जिनका ये कहना है कि SOPs का ख्याल रखने के साथ साथ जो वैक्सीनेशन आ चुकी है उससे भी मुस्तफ़ीद हों, वैक्सीनेशन भी लगाएं, कोरोना को भगाएं और तमाम की तमाम जो सरगर्मियाँ हैं, कारोबारी हैं, तिजारती हैं, खेलों की हैं या तालीमी मैदान से मुतल्लिक है, तो हर तरह की जो कारोबारी से लेकर तालीमी मैदान तक हर तरह की जो सरगर्मियाँ हैं वो बहाल हो सकेंगी। अच्छा, जो लॉकडाउन था उसमें काफ़ी नरमी हो गई और शहरी जो है काफ़ी ज़्यादा खुश भी हैं कि एक तरह से एक फेज़ था जिस तरह कैद में आप गुजार रहे हो, तो अब दोबारा से सब चीज़ें बहाल होना शुरू हो गई, तो क्या कहेंगे? बहुत अच्छा था इक़दाम हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब का कि उन्होंने भारतारी सूरत-ए-हाल जो थी उसको मद्देनज़र रख कर यहाँ फौरी तौर पे इन्होंने अमल किया। अगर वो ये अमल ना करते तो काफ़ी सारे लॉसेस में अमल चले जाते। ठीक है जी, एक तो बात ये थी और उसमें थोड़ी तकलीफ़ हमारे ताजरों को हुई है, लोगों को हुई है, मगर ये तकलीफ़ उनके लिए बेहतरी में थी। अब मेरे ख्याल 4-5 दिन तक ये कोरोना आस्ते आस्ते जैसे गर्मी होगी ये ख़त्म हो रहा है। तो ये गर्मी में ख़त्म होगा, ये क्या कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा बताइए। मैं अब कंसेप्ट बताता हूँ ये कि असल में आप कोई मेरी बात फॉलो करे ना करे, मैं समझाता हूँ। असल में जब मौसम की तब्दीली आती है हमारी खुराकों के अंदर बड़ा मसला आ गया। हम खुराक खाते हैं, वहीं बैठ जाते हैं, वहाँ से उठते नहीं हैं और वो हम हज़म नहीं करते कैलोरीज जो भी है। ठीक है, वो हमारा जो खून है गाढ़ा हो रहा है। खून गाढ़ा होने के बाद हमारे जो 72,000 किलोमीटर हमारे अंदर लाइनें हैं जिस्म के अंदर, 72,000, उनमें खून अपनी साइकिल से चल नहीं रहा। वो जहाँ रुक गया तो किसी को हार्ट का पेशेंट हो गया, कोई गुर्दे का हो गया। पहले एक वक्त में 40 साल पहले लोग साइकिल चलाते थे, पैदल चलते थे। आज गाड़ियाँ आ गई, गाड़ी में बैठ गए, खाना खाया, बर्गर खा रहे हैं। बर्गर जो है मैदा, वो खाना बनने के लिए जायज़ नहीं है। गोश्त की पहले एक बोटी खाते थे, अब 1 किलो गोश्त खाते हैं। उठ के यहाँ बैठे गाड़ी में ठंडे चले गए, ठंडा पानी पी लिया।
جو ہمارے لباب نکلتے ہیں اس سے سارا راستہ رک جاتا ہے. یہاں ریشہ بلاک ہو جاتا ہے اس جگہ پر گلی پر. جب ریشہ بلاک ہوتا ہے تو جیسے پانی کو راستہ چاہیے ہوتا ہے اس طرح ریشے کو راستہ چاہیے ہوتا ہے. وہ ریشہ ہمارا جو نہیں ہے پھیپھڑوں میں چلا جاتا ہے. بڑی ہی آپ مزے مزے کے ٹوٹکے بتا رہے ہیں شہریوں کو, لیکن آپ سے بھی ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ماسک لگائیں. تو میں نے ہاں لگایا تھا, ابھی آپ کو دیکھ کے اتارا ہے میں نے ماسک لگائیں, احتیاط کریں. تو یہ صاحب نے اچھے مشورے دیے. لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ظاہری بات اپنی جو روٹین ہے اس کو تھوڑا چینج کرنا چاہیے. کھانا پینا وہ سب چیزیں, جیسے جیسے انسان کی زندگی جو ہے وہ مشینری کی جانب چلی گئی ہے تو ویسے ویسے جو مختلف چیزیں ہیں ان میں بھی تبدیلی آ رہی ہے. بیماریاں, کرونا ایک عالمی وبا ہے, یقینی طور پر اس پر کسی بھی طرح سے ڈینائی نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس کو کم کرنے کے حوالے سے مختلف لوگوں کی مختلف آراء ہیں. تو شہری بھی یہاں پر ٹوٹکے بھی دے رہے ہیں اور SOPs کا خیال بھی رکھ رہے ہیں. آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. کاروبار بحال ہو گئے ہیں, خوش ہیں, لاک ڈاؤن میں نرمی آ گئی ہے؟ ہاں جی, کسی اور سے پوچھ لیں. کیوں آپ خوش نہیں ہیں کیا؟ کیوں نہیں ہیں خوش؟ بس کیا کریں, جب ہمارے پاس کاروبار ہی نہیں تو ہم کیوں خوش ہوں. ٹھیک ہے, 4 بچے ہیں میرے, تو میں آبادار خود ہوئے ہوں, تو مجھے حکومت کے سے کیا لینا دینا. بچے پڑھتے ہیں؟ بیکار ہو رہے ہیں, خود بھی بیکار ہو رہا ہوں, بچے بھی بیکار ہو رہے ہیں. کیا کریں, اس حکومت کو کیا کرنا ہے, جو حکومت کام کی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کو کیا کرنا ہے. کچھ دل جلے شہریوں کو, حکومت سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے, کیونکہ ایک طرف سے کرونا کی وبا, دوسری طرف سے جو معاشی حالات ہیں وہ بھی کافی حد تک ابتر ہوئے ہیں. آپ بتائیے گا کیا کہیں گے. کاروبار کھل گئے ایک دفعہ پھر سے, شوز کی دکان ہے آپ کی, تو کیا کہیں گے, کس طرح سے بحال ہوئے ہیں سب کے سب معاملات؟ السلام علیکم. یہ تو اچھی ہوئے جو اب پاکستان میں سب کچھ بحال ہو گئے. اسکول ہو گئے, ریسٹورینٹ ہو گئے, شادی حال ہو گئے, دکانیں ہو گئے, مارکیٹ ہو گئی. اچھی بات ہے, جو کام پاکستان میں ہو, جو بزنس ہو, کاروبار ہو, سب کچھ ہو, سب خوش ہو جاتا ہے. جب بھی ہر چیز کے اوپر پابندی ہو, ہر بندہ پریشان ہو جاتا ہے, ہر بندے کے لیے مصیبت بن جاتی ہے. پابندی لگی کیوں تھی؟ کورونا کی وجہ سے. 5 دن کی عید سے جب یہ ختم ہوا تو کورونا بھی ختم ہوئے. کورونا ختم ہو گیا تو ابھی تو دیکھو کوئی بھی ماسک نہیں ڈالتا ہے, نہ کوئی حمل کرتا ہے, نہ کچھ کرتا ہے. کیا تو میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کا ماسک کہاں؟ یہ ماسک کسی نے بھی تو نہیں ڈالا ہوا ہے. دیکھو جو نہیں پہنا. یہ دیکھیے آپ کے بازو میں یہ بھائی بیٹھے ہیں, ماسک لگایا ہے. یہ پینے آئے ہیں سوڈا, ماسک پہنا ہے. سب نے ماسک لگایا. 100 میں جو ہے 20 لگاتے ہیں. 100 میں 20 لوگ. اچھا 20 لگا رہے ہیں, 80 نہیں لگا. کوئی بھی نہیں لگاتا ہے, کوئی عمل نہیں کرتا ہے نا. نہیں کر رہے بھائی, آپ کیوں نہیں کر رہے؟ آپ لوگوں کی وجہ سے ہی لاک ڈاؤن لگتا ہے. تو یہ کام نہیں ہے, جو یہ گاہک بھی اس طرح کم ہے, دکاندار بھی ایسے. کوئی بھی ایک چیز کے اوپر جو عمل کرتے ہیں تو وہ تو آپ اس چیز کو اچھا سمجھتے ہیں کیوں نہیں. جو اچھا ہے ماسک نہ لگانا, اچھا نہیں, ماسک جو لگائے سب سے بغیر کورونا سے بھی اچھا ہوتا ہے, کیونکہ ہر بندے کا اسمیل منہ کا یا ویسے ہر چیز کے لیے ماسک اچھا ہوتا ہے. یہ نہیں ہے جو ماسک کوئی بری چیز. صحیح ہے. شہری جو ہیں وہ دکانیں کھلنے پر, ہوٹلز کھلنے پر, ریسٹورنٹس کھلنے پر, اوقات کا جو ہیں اس کو مینٹین کرنے پر کافی زیادہ خوش تو ہیں, لیکن وہیں پر کچھ شہری ایسے ہیں جو کہ ابھی بھی ماسک نہیں لگا رہے. آپ کا ماسک کدھر ہے؟ مارکیٹ میں گھوم رہی ہیں, مارکیٹیں کھل گئی ہیں, لیکن ماسک کدھر ہے؟ ابھی روڈ. آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ بند ہو جائے مارکیٹ؟ نہیں, میں بالکل بھی نہیں چاہتی. میرے خیال میں نہیں, میں بالکل بھی نہیں چاہتی. ابھی وہ اصل میں نا اس کی سائڈ سے ٹوٹ گیا تو اس لیے وہ پھر واپسی پہ چلیں. 10 روپے کا ماسک ہے, خرید لیں. آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں, پوچھتے ہیں. یقینی طور پر ایک اچھا دن ہے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں. پہلے ایسا تھا کہ کافی سنسان ویران یہی جگہیں تھیں, یہی دکانیں تھیں, اور اب یہاں پر جو ہے ایک بار پھر سے رونقیں جو ہیں وہ بحال ہو گئی ہیں. دیکھیں کس طرح سے دکاندار حضرات بھی بیٹھے, ان سے بھی بات کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ کیا کہیں گے. ہاں بھائی, رش وش دیکھ رہے ہو لوگوں کا؟ نہیں بول رہے. کیوں رش نہیں ہے لوگوں کا؟ ماسک کدھر ہے؟ نہیں ہے نماز. یہ جناب دیکھیں فون پہ لگے ہوئے ہیں, ماسک ہے ہی نہیں, پرواہی کوئی نہیں ہے, پرواہی کوئی نہیں ہے. دکانیں بند ہو جائیں گی تو پھر ٹھیک رہیں گے. چلو ہو جائے گا, اللہ مالک. کیا ہو جائے گا؟ نہیں بند ہو جائے گا نا. کیوں بند ہو جائے گا؟ ماسک نہیں لگاؤ گے تو بند ہی ہوگا نا. ماسک کدھر لگاؤں, کوئی آئی نہیں ہے. کام کدھر, گاہ کدھر ہے, گاہ جائے. آپس میں تو بیٹھے ہیں نا, آپس میں تو بیٹھے ہیں نا, کتنی دور بیٹھے ہیں. چھوٹا بچہ یہ سمجھدار ہے, ماسک لگایا ہوا ہے. خوچا آپ کا ماسک کدھر ہے؟ یہ سمجھدار ہے. اوپر ہے, اوپر کرو نا. ہاں جی, ادھر نہیں ہے, اوپر ہے. اوپر کرو نا, اوپر لگایا ہوا ہے ماسک. جی نیچے کرو نا. نہیں
ऐसी आवाम भी है हमारी, हट धर्मी की इंतहा है जनाब, कि यहाँ बैठे हैं, मास्क नहीं लगाया और इनका ये कहना है कि कोरोना ही नहीं है तो मास्क क्यों लगाएं। आगे चलते हैं और लोगों से भी बात करते हैं। दीगर सरगर्मियों की तरह खाने पीने की जो सरगर्मियां हैं वो भी बहाल हो गई हैं। पहले सिर्फ टेक अवे सिस्टम था और अब जो है वो डाइन आउट सिस्टम जो है उसकी भी इजाज़त दे दी गई है NCOC की जानिब से। तो शहरी जो हैं बड़े खुश हैं, ख़ास तौर पर अगर होटल मालिकान जो कारोबारी अफराद हैं उनसे अगर बात कर ली जाए तो वो भी यकीनी तौर पर खुश हैं, क्योंकि पहले कुछ अरसे तक यकीनी तौर पर काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन अब एक बार फिर से जब कारोबारी सरगर्मियाँ बहाल हुई हैं, कुछ औकातकार जो हैं उनको ज़्यादा कर दिया गया है, तो यकीनी तौर पर ये भी खुश होंगे। क्या कहेंगे, एक अच्छा दिन है आज, जो लॉकडाउन है उसमें नरमी कर दी गई है, वापस आपके जो कारोबार हैं उनको खोल दिया गया है। जी खुशाइंद बात है कि लॉकडाउन में नरमी कर दी गई है, कारोबार दोबारा से खोल रहे हैं। तो ये है कि पहले खासा मतलब है मसला पेश है, लेकिन अब इंशाल्लाह हालात बेहतर हो रहे हैं और कारोबार में भी तेज़ी आ रही। कारोबारी हजरात तो खुश हैं। आगे चलते और लोगों से भी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग, खुश हैं? जी शुक्र अल्लाह का। पहले सिर्फ टेक अवे सिस्टम था, अब आप लोगों को ये भी इजाज़त दे दी गई है कि आप लोग सर्व भी कर सकते हैं, लेकिन आउटडोर सर्विंग जो है वो भी अलाउ कर दी गई है। तो किस तरह से देख रहे हैं इस इकदाम? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अभी तो माशाल्लाह लॉकडाउन के बाद जो है ना काम हमारा बेहतर हो जाएगा। ये है कि अभी ठीक है ये सिस्टम टेक अवे। ठीक है, देखने वालों को क्या मैसेज देंगे कि अगर दुकानें खुल गई हैं या नरमी आ गई है लॉकडाउन में, तो ये मास्क वगैरह का इस्तेमाल किस हद तक करना है? मास्क तो उनको एहतियात तो करनी चाहिए, SOPs के मुताबिक जो भी काम करना है SOPs के मुताबिक करना चाहिए इन्हें, तो मास्क वगैरह पहनना चाहिए इनको। सही है जी। जो ज़िम्मेदार शहरी हैं, कारोबारी हजरात हैं, उनका ये कहना है कि लॉकडाउन में अगर नरमी हो गई है तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि अपना मास्क उतार दें और SOPs पर अमल दरामद ना करें। SOPs पर अमल दरामद भी करना है और लॉकडाउन में जो नरमी के फ़वाइद हैं उसको भी इंजॉय करना है। तो आगे चलते हैं और लोगों से भी पूछते हैं। आप बताइएगा क्या कहेंगे, एक अरसे के बाद ऐसा लग रहा है कि रौनकें जो हैं वो इस्लामाबाद की बहाल हुई हैं। पहले सिर्फ और सिर्फ टेक अवे सिस्टम था, पैकिंग करके दे दिया जाता था और वो सब चीज़ें थी, तो अब कैसा लग रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तो बहुत अच्छा लग रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कस्टमर अब सुकून से बैठ के खा रहे हैं। पहले तो टेक अवे था, कोई कस्टमर आता भी था फैमिली के साथ तो बाहर रोड पे खड़े होकर उन्हें खाना पड़ता था। अब इजाज़त मिल गई अल्हम्दुलिल्लाह, तो देखें इंशाल्लाह कारोबार अब अच्छा ही होगा, पहले से दोगुना अच्छा इंशाल्लाह कारोबार होगा। शॉपिंग चल रही है, ख़वातीन बैग्स देख रही हैं, क्या कहेंगी, एक दफ़ा फिर से जो कारोबारी सरगर्मियाँ बहाल हैं, बाज़ार की रौनकें बहाल हो गई हैं? जी बिल्कुल, ये तो है जी। खुशी हो रही है? जी खुशी हो रही है, लेकिन एहतियात भी साथ ज़रूरी है ना। ईद में तो ज़ाहिरी बात है आप लोगों ने इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा मिस किया। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा जी, लेकिन फिर भी अल्लाह का शुक्र है, ये बीमारी वो ठीक हो जाए तो फिर अच्छा है ना। ये चीज़ें तो फिर भी इंसान लेता ही रहता है, लेकिन कमी बहुत महसूस हुई। ख़वातीन शॉपिंग भी कर रही हैं, साथ साथ इंजॉय भी कर रही हैं और ये भी कह रही हैं कि SOPs का ख्याल रखा जाए, क्योंकि अगर SOPs का ख्याल ना रखा गया तो दुकानें वगैरह फिर से बंद करनी भी पड़ सकती हैं। आगे चलते हैं और लोगों से भी पूछते हैं। आप क्या कहेंगे, शहरियों के साथ साथ ज़ाहिरी बात है दुकानदार हजरात भी खुश हैं, क्योंकि एक अरसे के बाद दोबारा से रौनकें बहाल हुई हैं, आप लोगों को भी काम करने का मौका मिल रहा है, वरना पहले एक मखसूस औकातकार थे जिसमें आप काम कर रहे हैं। जी अल्लाह का शुक्र है, शॉप्स का टाइम मिल गया, सुबह 10 से लेकर रात 8 बजे तक। हमारे लिए यही बहुत खुशी है कि वज़ीर आज़म से कि उन्होंने टाइम दिया हमें। ईद पे तो टाइम नहीं मिला, हमारे ईद पे बहुत मखसूस जो हमारे चीज़ों थी, जो हमारे पेमेंट ली थी बड़े मसले मसाइल थे, तो नुकसान हुआ है हमें, तो लेकिन शुक्र है कि उन्होंने हमारे लिए। जी, कारोबारी हजरात के लिए यकीनन जो ईदें होती हैं या ऐसे त्यौहार होते हैं, एक तरह से कारोबार का मौका होता है, कि पीक टाइम होता है। उस टाइम में ज़ाहिर सी बात है आप लोगों ने बड़ा नुकसान बर्दाश्त किया। ना सिर्फ आप लोगों ने, आपके साथ साथ हर तरह का जो कारोबार है, हर तरह का जो तबका है वो मुतासिर हुआ है। तो क्या कहेंगे, अब एक अरसे के बाद लग रहा है कि जो सरगर्मियाँ हैं यहाँ की मामूल पर आ रही हैं? जी अल्लाह करे कि अब आस्ता आस्ता ये जो वबा फैली है ये ख़त्म हो जाए, हमारी तो दुआ यही है, क्योंकि एक तो वबा भी है, ठीक है, उससे भी हम लोगों को बचना है, ठीक है, और कारोबार भी ज़ाहिर सी बात है कमाएंगे तो खाएंगे, ठीक है। और अब कोशिश तो ये है कि दुआ भी यही है कि एक तो ख़ुद भी एहतियात करें, ठीक है, और कारोबार भी इसी तरह मज़ीद इंशाल्लाह आगे जल्दी खुलें। जी, तो कारोबारी अफराद जहाँ पर खुश हैं तो वहाँ पर SOPs पर अमल दरामद करने के साथ साथ औरों को SOPs पर अमल दरामद करने की हिदायत भी कर रहे हैं। आगे चलते हैं और लोगों से भी बात करते हैं और पूछते हैं कि लॉकडाउन में नरमी के बाद से अपनी जो तमाम तर सरगर्मियाँ उसको कैसे इंजॉय कर रहे हैं। क्या कहेंगे, एक बार फिर से जो कारोबारी मराकज़ हैं मुकम्मल तौर पर खुल गए हैं, बाज़ारों में रौनकें बहाल हो गई हैं, आप लोगों का काम जो है वो भी थोड़ा सा जो है वो चलना शुरू हो गया, इसके हवाले से?
جی اس کے حوالے سے یہی کہیں گے کہ حکومت کی بہت ہی یہ پالیسی جتنی بھی رہی ہے اس سے پہلے غلطی رہی ہے. کاروباری حضرات کا بہت ہی برا حال ہو گیا ہے, خاص طر پچھلے اس 1.5-2 سال میں جب سے یہ کرونا ہے. کوئی پالیسی نہیں ہے حکومت کی, مطلب کہ آپ اتنی جلدی بند کر دیتے ہو مارکیٹس 6 بجے جیسے کہ رمضان میں بند ہو رہی تھی. باہر کے ممالک میں آپ دیکھیں کہ 24 گھنٹے مارکیٹیں انہوں نے کھول دی ہیں, جس کی وجہ سے مارکیٹ میں رش وغیرہ نہیں ہوتا. تو ان کو چاہیے اچھی پالیسی بنائیں جس میں دکاندار کا بھی خیال ہو, کاروباری حضرات کا بھی خیال ہو. جی کاروباری حضرات جہاں پر خوش ہیں تو وہیں پہ تھوڑے سے شکوہ کناز ضرور ہیں حکومت سے, کیونکہ ابھی بھی ان کے جو اوقات کار ہیں وہ مخصوص ہیں, فل فلیج 24/7 جو ہے وہ نہیں کھلے. تو اس لیے جو کاروباری حضرات ہیں ان کی ابھی بھی حکومت سے یہ گزارش ہے کہ اس کو فل فلیج کھولنا چاہیے. لیکن ظاہری سی بات ہے مرحلہ وار جو چیزیں ہیں وہ کھلیں گی آہستہ آہستہ, جیسے جیسے اس وبا پہ قابو پایا جائے گا تو وہ تمام کی تمام جو سرگرمیاں ہیں وہ معمول پر آ جائیں گی. لیکن اس کے لیے تھوڑا سا وقت مزید انتظار کرنا ہوگا کرونا وبا کے ختم ہونے کا, تاکہ تمام کی تمام چیزوں کو, تمام کے تمام جو معمولات زندگی ہیں ان کو معمول پر لایا جائے. ہوئی آپ لوگ خوش ہیں کاروباری حضرات؟ نہیں, کدھر خوش ہیں جی, کام ہے نہیں تو خوش کدھر سے ہوں گے. ادھر دکانوں کے کرائے کدھر سے دیں گے, ورکروں کی سیلریاں ہوتی ہیں, 100 سسٹم ہوتے ہیں, خرچے ہوتے ہیں دکانوں کے, کدھر سے پورے کریں گے. اب تو رش ہونا شروع ہو گیا نا, آج پہلا دن ہے, لوگ آئیں گے. رش ابھی بھی کچھ ایسا ویسا نہیں ہے, کسٹمر لینے والا نہیں ہے اتنا. کسٹمر لینے والا ہو تو بندہ کچھ سیل کرتا ہے, ادھر کچھ بھی نہیں ہے, ایسا کوئی ہے نہیں ہے, کسٹمر نہیں ہے. صحیح ہے جی. جی کاروباری حضرات خوش تو ہیں کہ معمولات زندگی جو ہے وہ ہو رہے ہیں, معمول پر آ رہا ہے. لیکن زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ تھوڑے ناخوش بھی ہیں, کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک عرصے کے بعد اب چیزیں جو ہیں وہ معمول پر آئی ہیں, لیکن جو رش ہے لوگوں کا اس طرح سے نہیں ہے. یقینی طور پر ابھی انیشلی جو ہے کچھ لوگ یقینی طور پر ایسا نہیں ہوگا کہ ایک دم سے ہمیں ہجوم جو ہے وہ بازاروں میں نظر آئے گا. آہستہ آہستہ گریجولی یہ چیزیں جو ہے یقینی طور پر نظر آئیں گی اور حالات جو ہیں معمول پر آئیں گے. تو اس کے بعد ہی جو تمام کی تمام سرگرمیاں پہلے ہوا کرتی تھی, جو رنگینی تھی, جو رونق تھی پہلے, وہ دوبارہ سے نظر آئے گی. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی طرح دیگر شہروں میں بھی یہ تمام کے تمام NCOC کے جو فیصلے ہیں ان کا امپلیمنٹ کیا گیا ہے, اور آج اس امپلیمنٹیشن کے بعد پہلا روز ہے. کچھ کاروباری حضرات جو ہیں وہ بہت خوش ہیں کہ ان کے اوقات کار جو ہیں وہ کھانے پینے کے اس کو بھی بڑھایا گیا ہے. دکانوں کے لیے بھی اچھی خبریں ہیں کہ ان کے اوقات کار کو بھی بڑھایا گیا ہے. SOPs کے ساتھ تمام کی تمام جو سرگرمیاں ہیں ان کو بحال رکھنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. اور جو طلبہ ہیں یقینی طور پہ ان کے لیے بھی کہ بھئی ایک 24 مئی کے بعد سے دوبارہ سے جو تمام کے تمام تعلیمی ادارے ان کو کھولنے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. تو ایک اچھی خبر ہے کہ تمام جو چیزیں ہیں, ہمیں تمام سرگرمیاں ہیں وہ معمول پہ آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. لیکن ابھی بھی چونکہ کرونا کی جو شرح ہے مختلف علاقوں میں مختلف ہے, کچھ جگہوں پر اس قدر ہے کہ وہاں پر تو تعلیمی اداروں کو ابھی تک کھولنے کا فیصلہ بھی نہیں کیا گیا. تو اس لیے آہستہ آہستہ ہمیں خود کو تیار کرنا ہوگا کہ ان تمام چیزوں کے لیے خود کو ریڈی رکھیں. SOPs کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کو جو ہے وہ معمول بنائیں کہ SOPs کو اپنی زندگی کا ایک خاصا حصہ سمجھا جائے اور ان کو کسی طور پر بھی نگلیکٹ نہ کیا جائے. عوام کی سوچ کے ساتھ اپنی میزبان نیلم ارشد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. A1 TV, سب پہ نظر اندر کی خبر.